अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, आज की PUC सेकेंड ईयर क्लास में सबक ले रही हूँ। पेज नंबर 71। मज़मून शमसुर रहमान फ़ारूक़ी से एक मुलाक़ात। मुसन्निफ़ गुलज़ार जावेद। तख्लीक़कार शमसुर रहमान फ़ारूक़ी साहब उर्दू की दुनियाए इल्म व अदब में वाहिद हस्ती हैं जिन्हें नज़री, इल्मी तनक़ीद, तारीख़, अदब, अदबी तहज़ीब में यकसां कमाल हासिल है। उर्दू दुनिया में शमसुर रहमान फ़ारूक़ी एक मुनफ़र्द शायर, अफ़साना निगार, तारीख़ दान और उर्दू अदब पर गहरी नज़र रखने वाले मुदीर की हैसियत से जाने जाते हैं। फ़ारूक़ी साहब 30 सितंबर 1935 प्रतापगढ़ में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम गोरखपुर और आला तालीम आलाहाबाद में अंग्रेज़ी में MA की डिग्री हासिल की। कुछ अरसे तक पढ़ाते रहे, फिर सोल सर्विस का इम्तिहान दिया और इंडियन पोस्टल सर्विस ज्वाइन कर ली और इंडियन पोस्टल सर्विस बोर्ड के मेंबर की हैसियत से भी 1994 में सबकदोश हुए। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर फ़ारूक़ी साहब की 50 से ज़ायद किताबात हैं। आपको साहित्य अकादमी अवार्ड के अलावा पद्म श्री, सरस्वती सम्मान और पाकिस्तान के आला तरीन एजाज़ निशान इम्तियाज़ के अलावा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी की जानिब से अता करता एजाज़ी डॉक्टरेट की संदें अहम हैं। ज़ेर नज़र सबक में फ़ारूक़ी साहब के इंटरव्यूज़ के मजमूए। इंटरव्यू जहां फ़ारूक़ी साहब की अदबी शख्सियत को समझने में मदद करेगा, वहीं इस इंटरव्यू से उर्दू ज़बान व अदब की मौजूद सूरत हाल और मुख्तलिफ़ अदबी मसाइल के मुतल्लक़ फ़ारूक़ी साहब के ज़रीन ख़यालात से वाक़फ़ियत भी हासिल होगी। इस सबक में फ़ारूक़ी साहब से इंटरव्यू लिया जा रहा है। जावेद, आप अपने शजरे निस्बत के ताल्लुक़ से कुछ बताइए। फ़ारूक़ी, मैं बाप और माँ दोनों की तरफ से फ़ारूक़ी हूँ। बाप का घराना ज़्यादातर मौलवियों और अलीमों का है। माँ की तरफ के ज़्यादातर लोग बरेलवी के हैं। माँ के ख़ानदान में बाज़ बड़े मुमताज़ आलिम और सूफ़ी गुज़रे हैं। जावेद, इल्म व अदब से आपका ताल्लुक़ किस नौइयत का है? फ़ारूक़ी, बेइंतहा शौक़ और बेग़र्ज़ मोहब्बत। जावेद, आपके हालात ज़िंदगी पढ़कर सर घूम जाता है। एक तनहा शख्स किस तरह इतना भार उठा सकता है? फ़ारूक़ी, आपकी खुशफहमी है जो ये ख़याल करते हैं। मैंने जो लिखा पढ़ा है, मैं इससे मुतमईन नहीं हूँ। जो कुछ भी मैंने किया है, इसे अल्लाह की मेहरबानी समझता हूँ कि इसके भी लायक न था। जावेद, इतनी मसरूफ़ियात में अहले खाना बिलखुसूस बेगम साहिबा का ताउन आपको किस हद तक हासिल है? फ़ारूक़ी, मेरी बीवी ने बच्चों की तालीम और तरबियत से लेकर घर के इंतज़ाम की सारी ज़िम्मेदारी हंसी खुशी संभाली और मुझे तमाम फ़िक्रों से आज़ाद कर दिया। अलावा अज़ीं शब खून की इशाअत में भी इन्होंने मुकम्मल माली ताउन दिया और बहुत साथ दिया। जावेद, आपका गिरदो पेश उर्दू से बहुत हद तक नाआशना हो चुका है। ऐसे में तमाम तर तवानाई इस ज़बान व अदब की नज़र करने का क्या जवाज़ बाकी रह जाता है? फ़ारूक़ी, मैं ये बात नहीं मानता कि मेरा गिरदो पेश उर्दू से बहुत हद तक नाआशना है, लेकिन अगर ऐसा होता भी तो उर्दू किसी एक इलाक़े या खित्ते की ज़बान नहीं है। मुझे मालूम है कि उर्दू पढ़ने वाले कम व पेश तमाम दुनिया में फैले हुए हैं। बाज़ जगहों पर वो ज़्यादा हैं और बाज़ जगहों पर कम, लेकिन हैं वो दूर दूर तक बिखरे हुए हैं। ऐसी सूरत में उर्दू का अदीब होना तरक्की पज़ीरी की अलामत है, न कि पसमानदगी की। जावेद, यकीनन आपकी नज़र से हिंदी और दूसरी हिंदुस्तानी ज़बानों का अदब पर गुज़रा होगा। उर्दू अदब का इनके दरमियान क्या मुक़ाम और मुस्तक़बिल है? फ़ारूक़ी, मुस्तक़बिल के बारे में कुछ कहना मेरा मनसब यानी काम नहीं, लेकिन आसार व क़राइन यही बताते हैं कि उर्दू इस मुल्क में मज़ीद फूले फलेगी। रहा सवाल दिगर हिंदुस्तानी ज़बानों के अदब की महफ़िल में उर्दू व अदब के मुक़ाम का, तो मैं बेखौफ तरदीद कह सकता हूँ कि उर्दू का अदब हिंदुस्तान की किसी भी ज़ुबान के
ادب سے ہٹا نہیں ہے اور اکثروں سے تو بڑھ کر ہے۔ جاوید، دیانت داری سے سوچا جائے تو ہندوستان میں اردو زبان اپنی حیات کے کس مرحلے میں ہے؟ فاروقی، میں پہلے ہی عرض کر چکا ہوں کہ اردو زبان کے حالات یہاں پہلے سے بہتر ہیں اور مستقبل میں مزید بہتری کے امکانات ہر طرف نظر آ رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں دہلی میں بھی اردو کو دوسری سرکاری زبان کا درجہ مل گیا ہے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اردو کی ترقی اور خوشحالی اردو والوں کے ہاتھ میں ہے، حکومت کے ہاتھ میں نہیں۔ یہ ذمہ داری اردو والوں کی ہے اور اس ملک میں اردو کو اب تک جو فروغ ہوا ہے وہ زیادہ تر خود اردو والوں کی محنت کا نتیجہ ہے۔ جاوید، عالمی ادب میں اردو ادب کا کیا مقام ہے یا مستقبل میں کیا ہو سکتا ہے؟ فاروقی، مستقبل کے بارے میں نہیں جانتا، لیکن آج اردو ادب میں کلاسیکی دور سے لے کر اقبال تک ایسے کئی نام موجود ہیں جنہیں عالمی ادب کی کسی محفل میں بآسانی جگہ مل سکتی ہے۔ جاوید، آپ کے خیال میں اردو ادب کی کون سی صنف زیادہ ترقی یافتہ ہے اور کس علاقے میں ہے؟ فاروقی، غزل ہماری زبان کی سب سے زیادہ مقبول، دلکش اور ترقی یافتہ صنف ہے۔ اس وقت میرے خیال میں سب سے اچھی اردو غزل پاکستان میں لکھی جا رہی ہے۔ جاوید، ڈاکٹر گیان چند جین صاحب نے ایک سوال کے جواب میں بہت سے مسلم زعما اور اہل قلم کے جوانوں سے اردو کو مسلمانوں کی زبان قرار دیا ہے۔ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں یا اختلاف، اور اس تصور نے اس زبان کو فائدہ بخشا یا نقصان پہنچایا؟ فاروقی، ڈاکٹر گیان چند یا کسی بھی مسلمان یا غیر مسلم بڑے آدمی یا ادیب کے کہہ دینے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ حقیقت یہ ہے کہ اردو صرف مسلمانوں کی زبان نہیں ہے، اردو برصغیر کی غالباً واحد زبان ہے جس کے لکھنے اور پڑھنے والوں میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، پارسی، بدھ اور جین، ہندوستانی اور غیر ملکی شانہ بشانہ نظر آتے ہیں۔ بعض لوگوں نے اپنی سیاسی مصلحت یا فائدے کی بنا پر اردو کو مسلمانوں کی زبان کہہ دیا تو اس سے حقیقت تو نہیں بدل گئی۔ یہ بات واضح ہے کہ آج ہندوستان میں اردو بولنے والوں کی زیادہ تر تعداد مسلمان ہیں، لیکن سارے اردو بولنے والے اور پڑھنے والے مسلمان نہیں ہیں۔ میں ایسے متعدد ہندوؤں کو جانتا ہوں جو ہندی کے طالب علم تھے، لیکن انہوں نے اردو کی محبت میں اردو زبان سیکھی، اس کا رسم الخط سیکھا اور اس میں شعر گوئی یا افسانہ نگاری کو اختیار کیا۔ جاوید، ڈاکٹر صاحب، کچھ ذاتی باتیں۔ آپ نے قلمی ریاضت کی ابتدا کب اور کس کی تحریک پر کی اور ابتدا میں کس طرح کی تخلیق ظہور میں آئی؟ فاروقی، میں نے 7 برس کی عمر میں ایک مصرع کہا تھا۔ اگر اس ایک مصرعے کو تخلیق مانا جائے تو کہہ سکتے ہیں کہ میری پہلی تخلیق اس وقت ظہور میں آئی جب میں 7 سال کا تھا۔ رہا سوال اس بات کا کہ میں نے لکھنا کس کی تحریک پر شروع کیا، تو عرض یہ ہے کہ میرے فوری خاندان میں کوئی شاعر نہ تھا، لیکن مجھے اپنے بارے میں پوری طرح سے یقین تھا کہ مجھے شاعر، افسانہ نگار، نقاد، مترجم یہ سب بننا ہے۔ بچپن میں جب میں لفظ تنقید اور نقاد سے آشنا نہ تھا، میں نے اردو شعراء کی ایک فہرست بنائی تھی جس میں اپنے خیال میں ان کی بنیادی خصوصیات کا ذکر کیا تھا۔ اس کے کچھ پہلے یا شاید 1 سال سوا سال پہلے میں نے کسی رسالے میں اردو مرثیے کے بارے میں ایک مضمون پڑھا تھا۔ وہ مضمون مجھے اتنا اچھا لگا کہ اس کی بنیاد پر اور ادھر ادھر سے کچھ اور باتیں لے کر میں نے اپنا مضمون بنا ڈالا۔ سچ پوچھے تو مجھے یاد نہیں کہ کبھی ایسا وقت بھی تھا جب مجھے اپنے بارے میں یقین نہ تھا کہ مجھے اردو کا ادیب بننا ہے۔ اس طرح جاوید سے فاروقی کی یہ زبردست اردو زبان کے متعلق انٹرویو تھی۔
you